Respected friends, सबसे पहले मैं आपको तारुफ करवाऊँ अपने साथियों का। मैं शफीक मीर, चेयरमैन ऑफ J&K पंचायत कॉन्फ्रेंस, which is an organization of elected पंचेस and सरपंचेस of Jammu and Kashmir. Mr. Aftab Beg, Vice Chairman of J&K पंचायत कॉन्फ्रेंस. Mushtaq Ahmed Khan, Provincial President Kashmir. Mr. Arun Kumar Sharma, Provincial President Jammu. आज एक इम्पॉर्टेंट इशू पर हमने आपको दावत दी है या तकलीफ दी है। आप तमाम लोग जानते हैं आज 23 सितंबर है। 23 सितंबर की इस वजह से भी अहमियत है कि आज महाराजा हरी सिंह का बर्थडे है, जिसने जम्मू कश्मीर रियासत की बुनियाद रखी। 8 सितंबर को हमने जम्मू से यह सिलसिला शुरू किया था। उसका भी इत्फाक ये कि वो शेख अब्दुल्ला का जन्मदिन था। ये तहरीक हमने शुरू की, जो 5 पॉइंट प्रोग्राम आपने प्रेस नोट के अंदर देखा होगा। गुज़िश्ता 2 बरस से हम जो तमाशा देख रहे हैं, बहुत इंतजार करते आए हैं कि जम्मू कश्मीर के अंदर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज जो दम भर रही हैं कि हम आवाम के जज्बात की तर्जमानी करते हैं या आवाम की तर्जमानी करते हैं या उनके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। 2 साल से जो आवाम के बुनियादी मुद्दे थे उन पर कोई बात नहीं हुई। जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी बनी, उसी वक्त लद्दाख को भी यूनियन टेरिटरी बनाया गया। लद्दाख के पॉलिटिशियंस क्योंकि ऑनेस्ट थे, अपने आवाम के तईं भी और अपनी जाती जिंदगी में भी, उन तमाम लोगों ने हाथ मिलाया, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने हाथ मिलाया और लद्दाख ने वो अचीव कर लिया जो लद्दाख चाहता था। लद्दाख के अंदर PRC बहाल हो गया, जिसको हम स्टेट सब्जेक्ट कहते थे। लद्दाख के अंदर कोई डोमिसाइल नहीं हो। लद्दाख के पॉलिटिशियंस ने लद्दाख के बच्चों के लिए जॉब्स रिजर्व करवा ली। उसके मुकाबला में जम्मू कश्मीर की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, तमाम पॉलिटिशियंस जो हैं, वो इतना जरा एक मुद्दा जो है मनवाने में भी मरकजी सरकार को कंप्लीट तरीके से फेल हो गया। अब पंचायत कॉन्फ्रेंस, हम चूंकि इस वक्त पंचायत जो है, चाहे फर्स्ट टाइप की बात करें, सेकंड की करें या थर्ड की करें, रिप्रेजेंटेटिव बॉडी इस वक्त जम्मू कश्मीर के अंदर यही है। तो हमने ये समझा कि अब हमारा फर्ज बनता है कि हम अवामी मुद्दों को लेकर हम सामने आए, क्योंकि हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ देखा, वो तमाम वही राग अलाप रहे हैं। कोई 370 का राग अलाप रहा है, कोई 35A का। जब उसको बचाने का मामला था, उसमें उसको वो बचाने में कंप्लीट तरीके से नाकाम हो गए। आज कहीं सुप्रीम कोर्ट का जो है वो मिसाल दे रहे हैं और मसले को उधर पुश कर रहे हैं। आज दूसरा मुद्दा उन्होंने ढूंढ लिया है, अफगानिस्तान और तालिबान। कुछ यहाँ वैली से जो है दिन को अफगानिस्तान और तालिबान की तारीफ करते हैं, कुछ जम्मू में मनचले बैठ के उनको गालियां निकालते हैं। ये इस किस्म का एक जो है अंडरस्टैंडिंग, पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग चल रही है, जबकि आवाम के जो मुद्दे हैं उस पर कोई बात नहीं। हमारा जो पहला मुद्दा है, जो 5 नकाती प्रोग्राम पंचायत कॉन्फ्रेंस ने शाया किया है, उसमें पहला मुतालबा हमारा ये है कि जम्मू कश्मीर के अंदर PRC सिस्टम, हमारा स्टेट सब्जेक्ट वापस रिस्टोर किया जाए, जिस तरीके से लद्दाख के अंदर रिस्टोर किया गया। हमें डोमिसाइल नहीं चाहिए। अगर लद्दाख के अंदर स्टेट सब्जेक्ट जो है रिस्टोर किया जा सकता, PRC दिया जा सकता है, तो जम्मू कश्मीर के अंदर क्यों नहीं? हमारा पॉइंट नंबर 2 है कि जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए भी जम्मू कश्मीर के तमाम जॉब्स जो है वो रिजर्व किए जाएं, इसी तर्ज पर जिस तर्ज पर लद्दाख के अंदर रिजर्व किए। हमारा तीसरा मुतालबा यह है कि जम्मू कश्मीर के अंदर बिजली और पानी जम्मू कश्मीर का अपना रिसोर्स है, ये हमारी प्रॉपर्टी है, तो जम्मू कश्मीर के अंदर बिजली और पानी पर किराया माफ किया जाए। ये हमारा मुतालबा। हमारा चौथा मुतालबा यह है कि जंग ज़दा रियासत के अंदर हम लोग जी रहे हैं और 30 साल से जीते आए हैं। बड़ी मुश्किल से जम्मू कश्मीर के अंदर लोगों ने सर छुपाने के लिए अपना कहीं आशियाना बनाया था। उस पर भी सरकार जो है प्रॉपर्टी टैक्स लगाने का प्रपोज कर रही है। हम कहते हैं उस किस्म का टैक्स अबॉलिश किया जाए, वो न लगाया जाए, क्योंकि बहुत कठिन हालात के अंदर यहाँ पर किसी ने सर छुपाने के लिए घर बनाया। 5वां और लास्ट मुतालबा हमारा ये है कि जितने भी माइनिंग के ठेके आपने आउटसाइड स्टेट लोगों को दिए हैं, उनको कैंसिल किया जाए और वो लोकल ठेकेदारों को दिया जाए, क्योंकि उसकी वजह से हमारी कास्ट बहुत बढ़ गई है। आज जम्मू कश्मीर के लोग घर बनाने की पोजीशन में नहीं रहे। मैं आपको एक मिसाल दूं, पंचायतों के अंदर सरकार की एक स्कीम है PMAY,
جس کے تحت بی پی ایل لوگوں کو جن کے پاس گھر نہیں ہے 2 لاکھ روپیہ دیا جاتا ہے. آج 2 لاکھ روپے میں اس کو ریتا اور بجلی ہی پورا نہیں ہو رہا. جو ریتے اور بجلی کی گاڑی 1 سال قبل تک ہم لوگ 6,000 روپے میں یہاں خریدا کرتے تھے، اس کی قیمت 26,000 روپیہ ہو چکی ہے. اس وجہ سے ہمارا مطالبہ یہ چیز بھی ہے کہ اس کو جو ہے وہ کنٹریکٹس تمام جو ہے وہ کینسل کیے جائیں اور لوکل لوگوں کو دیے جائیں. اور سب سے پہلا مطالبہ ہمارا یہ ہے کہ صاحب آپ پی آر سی ہماری کو بحال کرو. اگر گورنمنٹ آف انڈیا یا یونین گورنمنٹ آف انڈیا یا ہماری جو ہے یونین ٹیریٹری گورنمنٹ کی مہاراجہ ہری سنگھ کے جنم دن پر کوئی تحفہ جموں کشمیر کے لوگوں کو دینا چاہتے ہیں تو وہ مہاراجہ ہری سنگھ کا جاری کردہ یا اس کا اس وقت کا لاگو کیا ہوا پی آر سی جس کو پرماننٹ ریزیڈنٹ سرٹیفکیٹ کہا جاتا تھا، جو 1927 کے اندر مہاراجہ ہری سنگھ نے لاگو کیا تھا جموں کشمیر کے اندر. آپ کے سامنے مثال ہے کہ کل جموں بند تھا. کس بات کو لے کر بند تھا؟ اس بات کو لے کر جموں بند تھا کہ ہم باہر کے بیپاریوں کو جموں کشمیر کے اندر کاروبار نہیں کرنے دیں گے، باہر کے لوگوں کو یہاں پر نوکری نہیں لینے دیں گے. ہمارا ماننا یہ چیز ہے کہ جب تک آپ کا پی آر سی بحال نہیں ہوگا تب تک آپ کسی باہر کے کاروباری کو یہاں پر کاروبار کرنے سے نہیں روک سکتے. آپ کسی باہر کے شہری کو یہاں پر، باہر کا مطلب جموں کشمیر کے باہر کا، آپ اس کو نوکری لینے سے نہیں روک سکتے. سب لوگوں کو بیوقوف مت بناؤ. آپ ایک دن ہڑتال کرنے کے بجائے اگر 10 سال کی ہڑتال رکھیں گے اس سے نہیں رکے گا. اس کا قانونی طریقہ یہ چیز ہے کہ ہمارا اسٹیٹ سبجیکٹ بحال کیا جائے. ہم اس سٹیج سے آج جموں کشمیر کی تمام پولیٹیکل پارٹی سے بھی یہاں سے اپیل کرتے ہیں، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، آپ لوگوں کو لداخ سے سبق سیکھنا چاہیے اور لداخ کی پولیٹیکل پارٹیز کی طرح کامن منیمم پروگرام اپنا بنا کے، اچیویبل پروگرام بنا کے اپنے ہاتھ جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملائیے اور اس کے بعد یہ جدوجہد کیجیے. اور کم از کم 370 لانا آپ کے بس کی بات نہیں ہے. 35A کو دوبارہ واپس کرنا آپ کے بس میں نہیں ہے یا آپ کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے. تو صاحب آپ کم از کم لداخ کے پالیٹیشنز 2 ضلع ہیں لداخ کے، ان سے سبق سیکھیے جس طریقے سے انہوں نے پی آر سی اپنا بحال کروایا ہے، پرماننٹ ریزیڈنٹ سرٹیفکیٹ بحال کروایا ہے، جاب جو ہیں اپنے بچوں کے لیے ریزرو کروائے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ جموں کشمیر کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہیں بھی اسی طریقے سے ہاتھ ملا کر اس کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. اس کے لیے پنچایت کانفرنس یا پنچایت جتنی بھی جو ہے جموں کشمیر کے اندر، ہم اس جدوجہد میں ان کے ساتھ بھی ہیں اور اپنے لیول پر بھی ہم اپیل بھی کرتے ہیں. جتنے نوجوان ہمارے ہیں جموں کشمیر کے، پنچایتوں کے لوگ ہیں، جہاں جہاں پر بھی ان کو بات کرنے کا موقع ملے ان کو یہی آواز اٹھانی چاہیے کہ ہماری پی آر سی سب سے پہلے بحال کی جائے، ہمارے جاب جو ہے ریزرو کیے جائیں اور کسی ایکسپلائٹیشن میں مزید نہ آیا جائے. مزید آج پھر لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے جس طریقے سے 30 سال سے دھوکہ دیا جا رہا ہے 370 کے نام پر، 35A کے نام پر. آج انہوں نے افغانستان کے ڈرامے اور طالبان کے ڈرامے شروع کر دیے. ہم لوگوں کو کہنا چاہتے ہیں کہ یہ آج پھر آپ کو بہکا رہے ہیں. ان کے بہکاوے میں مت آئیے، بلکہ جو بھی جہاں سے بھی آپ کو مطالبہ لگتا ہے وہاں سے پہلا مطالبہ یہ کیجئے کہ جناب لداخ کی طرز پر جس طریقے سے آپ نے لداخ کے اندر پی آر سی بحال کیا، جموں کشمیر کے اندر بھی پی آر سی بحال کیا جائے. جس طریقے سے لداخ کے بچوں کے جاب ریزرو کیے گئے ہیں، جموں کشمیر کے بچوں کے جاب بھی ریزرو کیے جائیں. اور اسی سٹیج سے میں یونین گورنمنٹ آف انڈیا سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ صاحب لداخ کے اندر جس طریقے سے پی آر سی بحال کیا گیا یا جاب ریزرو کیے گئے اور جموں کشمیر کے اندر نہیں کیا گیا، اس کا ایک غلط میسج جو ہے پورے جموں کشمیر کے اندر گیا ہے. پھر میں وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ صاحب اسی طرز پر جموں کشمیر کے لوگوں کو بھی وہ حقوق تمام دیے جائیں جو لداخ کے لوگوں کو دیے گئے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ یہاں پر تشریف لائے. ایک بار پھر میں تمام پولیٹیکل پارٹی سے یہاں سے اپیل کرتا ہوں کہ ان کو لداخ کے پالیٹیشن سے سبق سیکھنا چاہیے اور اسی طرح ہاتھ ملا کر پی آر سی کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے اور باقی ڈرامہ بازی بند کرنی چاہیے. تھینک یو.